इंसाफ लेना है, मैंने क्या बताना है, मैंने इंसाफ लेना है। मैं कुछ नहीं चाहती, मैं कुछ नहीं चाहती, मैं इंसाफ चाहती हूँ। मेरे पास ज़ैनब नहीं रही, मैंने क्या बताना है। कसूर में 8 साल बच्ची का मुबैना ज्यादती के बाद कत्ल। पुरतशद्दुद एहतजाज के दौरान पुलिस फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक। वालिदैन का मुलजिम की गिरफ्तारी तक तदफीन ना करने का ऐलान। हम कब तक मासूम जिंदगियों को दरिंदों के हाथों गंवाते रहेंगे। चकवाल ज़िमनी इंतखाब, हुक्मरान जमात मजहबी कार्ड पर सीट बचाने में कामयाब। क्या मुल्क में बाएं बाजू की सियासत खत्म हो रही है? और थाईलैंड के वजीर आज़म के मीडिया से बचने के तरीके। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। जिस मुल्क में बच्चे महफूज ना हो तो उस मुल्क का क्या हाल होगा, और जिस मुल्क में बच्ची के मुबैना रेप और कत्ल पर सियासत खेली जाए उसका क्या हाल है। 8 साल ज़ैनब के अगवा, कत्ल और मुबैना रेप हमारी रियासत की नाअहली और माशरे की में गंदगी की आकाश है। ज़ैनब के गुमशुदा होने के 1 रोज़ बाद पुलिस ने FIR दर्ज की। वालिद के मुताबिक वो अपनी खाला के घर थी क्योंकि दोनों वालिदैन उम्रा करने गए हुए थे। जिस दिन ज़ैनब गुमशुदा हुई वो खाला के घर से वो सिपारा पढ़ने गई थी। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली CCTV फुटेज में देखा गया कि वो एक शख्स के साथ सड़क पर चलती जा रही है और फिर गुमशुदा होने के ठीक 4 रोज़ बाद उसकी लाश कूड़े के ढेर से मिली। इस घिनौने जुर्म के लिए अल्फाज नहीं हैं। और मसला सिर्फ ज़ैनब का नहीं है। गुज़िश्ता साल के दौरान कसूर में 10 बच्चों के अगवा, रेप और कत्ल के वाक़यात रूनुमा हुए। उनमें से 7 बच्चियाँ थीं और 3 बच्चे। उस वक्त ना मीडिया पर शोर मचा, ना ही मुजाहरे हुए। इंसानी हकूक़ के जो कमीशन है, कमीशन बराए इंसानी हकूक़ ने गुज़िश्ता बरस, इससे पहले जो 2015 के दौरान मंजर आम पर आने वाला कसूर स्कैंडल था, उसके हवाले से कहा था कि DNA टेस्टिंग में ताख़ीर की वजह से इंसाफ नहीं मिल रहा। पुलिस की नाअहली और उन पर दबाव, आज मुजाहरीन पर जिस तरह से फायरिंग की गई उसकी मजम्मत ज़रूरी है। अगर इंसाफ और गुस्से में लोग मुजाहरा कर रहे थे तो क्या कोई एहलकार या वज़ीर कानून राना सनोला या कसूर के शहरियों के पास अफसोस करने नहीं जा सकते थे, तसल्लियत देने नहीं जा सकते थे? और पुलिस को फायरिंग करने की क्या ज़रूरत पड़ी थी? ये भी बता दूं कि गुज़िश्ता बरस मुल्क में कम उम्र बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती के सबसे ज़्यादा वाक़यात पंजाब के 3 इलाकों में पेश आए थे, ननकाना साहिब, शेखुपुरा और कसूर। इसके अलावा प्रोग्राम में आखिर में हम नज़र डालेंगे चकवाल के सूबाई असम्बली के ज़िमनी इंतखाब पर। नून लीग जीत गई तो लेकिन उनको क्या किस चीज़ की ज़्यादा फिक्र होनी चाहिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या इसके अलावा जो दूसरी एक बड़ी पार्टी है जो तीसरे नंबर थी, लबैक या रसूलुल्लाह पाकिस्तान की। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। ताज़ा अपडेट कसूर से लेने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ के नुमाइंदे वसीम रियाज। बहुत शुक्रिया वसीम। वसीम, अब बता सकते हैं मामलात कुछ वहाँ ठंडे हुए? जी बिल्कुल, देखिए अंबर, अब कुछ हालात जो हैं वो मैं आपको बताता चलूँ कि गुज़श्ता रोज़ जब ज़ैनब की लाश मिली थी तो उसके बाद ये एहतजाज का आज पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद लाश जब बुरसा के हवाले की तो पूरे कसूर में जो है वो एहतजाज शुरू किया गया। ख़ास तौर पे जो मेन रोड लाहौर को लिंक करती है, फिरोजपुर रोड, वहाँ पर मुख्तलिफ पॉइंट्स पर जो है वो मुजाहिरीन ने रोड जो है वो रुकावटें लगाकर ब्लॉक की, लाइट जलाए और शदीद एहतजाज करके पुलिस के ख़िलाफ़ नारेबाजी की। इस दौरान RPO शेखू जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बताया कि अब तक ऐसे 12 इंसिडेंट जो हैं वो रिपोर्ट हो चुके हैं, जिनमें से 10 जो हैं वो लाहौर के कसूर के हैं, 2 जो हैं वो कसूर से बाहर के हैं। इनका ये भी कहना था कि 5 केस ऐसे हैं जिनमें जो है वो मुमासलत पाई जाती है, जिनके DNA टेस्ट जो हैं वो उनमें भी मुमासलत है। इसके अलावा जो शहर में CCTV कैमरे लगे हुए हैं उनसे CCTV फुटेज हासिल की है ताकि गिरफ्तारी जो है वो अमल में आ सके। अभी ये मामला सारा चल रहा था और लोग जो है वो मुश्तिल थे। इस दौरान जो DPO और DC ऑफिस में जो मुश्तिल अफराद ने जाने की कोशिश की तो पुलिस एहलकारों ने जो है वो हवाई फायरिंग के साथ सीधे फायर जो है वो शुरू कर दिए। जो 4 हुए जिनको करीबी अस्पताल में, सरकारी अस्पताल में मुंतकिल किया गया, तो 2 अफराद जो हैं वो गोली लगने से हलाक हुए अस्पताल में, जिनकी तस्दीक की गई, जिनमें 18 साल शुएब और मोहम्मद अली 35 साल जो है वो शामिल हैं। बाद जो लोग थे वो ज़ैनब के जनाजे में शामिल हुए। यहाँ मुकामी जो इस्लामिया
ग्राउंड में हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो जनाजे में शामिल थे और डॉक्टर ताहिर कादरी ने जो है वो जनाजे की इमामत की। उसके बाद लाश को जो है वो रख लिया गया। उनके वालिदैन जो उम्रा से वापस आ रहे हैं उनके आने पर जो है वो उनकी तदफीन का अमल शुरू किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, ये फैसला जो है वो आने पर करेंगे। जो दो नौजवान जो हलाक हुए उनके वर्सा ने और जो मुजाहिरीन थे उन्होंने हस्पताल में दाखिल होकर दोनों डेड बॉडियाँ जो है वहाँ से निकाल कर मेन चौक पर रख कर हस्पताल के सामने जो है वो एहतजाज शुरू कर दिया और ये एहतजाज अभी तक जारी है, ना सिर्फ इस चौक में बल्कि और वसीम कोई सूबाई हुकूमत से कोई एहलकार, कोई वजीर पहुंचा तसल्ली देने के लिए, लोगों से बातचीत करने के लिए, अफसोस के लिए? जी देखिए अंबर, बिल्कुल कोई भी हुकूमती नुमाइंदा जो है वो यहाँ नहीं पहुँचा, ना ही कोई पुलिस का आला अफसर जो यहाँ पे आया जो इनसे मुज़ाकरात करता, इनको तसल्ली देता और इनको ये यकीन दहानी करवाता कि पुलिस जो है वो इनके साथ है और मुल्ज़िमान को जो है वो गिरफ़्तार किया जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ पर बच्ची के लिए जो है वो एहतजाज किया जा रहा था, इंसाफ मांगा जा रहा था, लेकिन दो अमवात जो हैं वो मज़ीद हो गई। अब वो भी जो है उनके लिए भी इंसाफ जो है वो मांगा जा रहा है। यहाँ पर पुलिस के और ये भी इत्तलात हैं कि वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने DPO कसूर को ओहदे से हटा दिया है। जी बिल्कुल, इस बात की भी इतलात जो है वो मसूल हुई हैं कि DPO को जो है वो फौरी तौर पर OSD कर दिया गया है। ताहम अब इस वाक़े की इंक्वायरी जो है वो की जाएगी। RPO शेखुपुरा जो यहाँ पहुँचे थे उनका कहना था कि मुख्तलिफ पहलुओं पर तफ्तीश की जा रही है और CCTV फुटेज जो है वो हासिल की गई है। उसके अलावा फ्रांसिक की माहिरीन को यहाँ पर तलब किया गया था जिन्होंने जाए वकूबा से शवाहिद इकट्ठे किए और ये भी उन्होंने बताया कि उन्होंने कुछ अफराद को जो है वो पहले हिरासत में लिया था, जो पहले बच्चियों के साथ या बच्चों के साथ ज्यादती के केस में मुलव्विस थे, उनको भी शामिल तफ्तीश जो है वो किया जाएगा। जी वसीम, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट का। अब इसके बाद हम सुनते हैं कि पंजाब के वजीर कानून राना सनाउल्लाह ने इस वाक़े के बारे में क्या कहा। जो आदमी है जिसके साथ बच्ची जा रही है वो बच्ची का जाने का अंदाज बता रहा है कि वो इसको जानती है और ये या तो उनके किसी करीबी अजीजों में से होगा या महल्लेदार होगा या फिर उनका कोई मुलाजिम हो सकता है। और इस बारे में अब उसकी शनाख्त जो है ये फुटेज से आपने भी देखा होगा, ये काफी जो है वो आसान है, कोई मुश्किल नहीं है और इस बारे में अगले ही चंद घंटों में जो है वो ब्रेक थ्रू होगा और इंशाल्लाह ये मुल्ज़िम जो है ये कानून के शिकंजे में होगा और इसको करार वाक़ई सजा मिलेगी, बल्कि अपने इबरतनाक अंजाम से दो चार हो। इस पर हम इन कसूर के वाक़यात जो आज हुए, जो इससे पहले भी होते रहे हैं कई बार, इस पर बात करेंगे हम साहिल के एहलकार और चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब से भी एक एहलकार से, लेकिन ब्रेक के बाद। बंदे वीडियो में आए हैं, देखे हैं उन्होंने, स्टिल इन्होंने चाहिए था कि अदर जो फ्रांस एजेंसियां जो दो इंटेलिजेंस थी उनको एक्टिव कर दे, उसको फौरी उसके बारे कोई ना कोई एक्शन लेते, उसको ट्रेस आउट कर दे। लेकिन वो तो उन्होंने कहते जैसे कि आम आम तो उनके लिए यहाँ कि 10,000 बंदा उन्होंने रैमबल लगाया हुआ जातीपुरा पर, आम लोग तो उनके लिए कीड़े मकोड़े हैं। वो उनके लिए असल तो सारे वो मुल्क की सब कुछ हुई है, हम इंसान के लिए कोई प्रोटेक्शन है ही नहीं और हम कोशिश करेंगे उस वक्त तक बच्ची को दफनाएंगे नहीं जब तक इसका कोई प्रॉपर इसका कोई मसला हल नहीं होता सकता। मुल्ज़िमों को जब हाँ जी हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करेंगे, आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करेंगे कि ये बच्चियाँ सबकी संग होती हैं, अगर इंसानियत है तो इसका फौरी सो मोटे एक्शन लें। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सबा सादिक साहिबा, जो चेयरपर्सन हैं पंजाब की चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की। इसके अलावा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं साहिल, जो बच्चों के हुकूक के लिए काम करने वाली एक गैर सरकारी तंजीम है। मुमताज़ गौहर नुमाइंदा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले सबा साहिबा, जब एक वालिद आर्मी चीफ से इसरार करे कि मदद करें तो क्या नज़र आता है कि किस तरह से हम बच्चों को या तो महफूज नहीं रख सकते और फिर मुजरिमों को हम पकड़ नहीं सकते, सज़ा नहीं दे सकते? देखिए, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। मुझे खुद इस चीज़ का ज़ाती तौर पे बच्ची का बड़ा दुख है और चीफ मिनिस्टर पंजाब का भी बड़ा शदीद इसके ऊपर गम भी है और मुल्ज़िम को ना पकड़ने पे उन्होंने इज़हार गुस्सा भी बहुत शदीद किया। ये वाक़या कोई एक वाक़या नहीं,
انفارچونیٹلی یہ 11واں بچے سے پہلے جو ہیں وہ ان کی ایک کڑی ملتی ہے. اور میں خود اس ایشو کو جب مجھے تیسرے بچے کا پتہ چلا تو میں فوری طور پہ قصور پہنچی اور میں نے انتظامیہ پولیس سب سے میں نے بیٹھ کے بات کی, پیرنٹس سے میں ملی اور فوری طور پر وہاں ہم نے چائلڈ پروٹیکشن یونٹ بھی چیف منسٹر کے آرڈرز پہ قائم کر دیا تاکہ کسی قسم کی والدین کو دشواری ہو پولیس سے یا انتظامیہ سے ہیلپ لینے میں تو ان کو ہم جو ہے ہیلپ کر سکیں. ایک حکومت نے اپنے طور پہ اقدامات کیے, بھرپور کوشش کی, مگر انفارچونیٹلی کہ وہ بندہ جو ہے وہ گرفتار نہیں ہوا. اور ایک تو وجہ گرفتار نہ ہونے کی وجہ مشکلات کیا تھی ثبوت کلیکٹ کرنے میں؟ بات یہ ہے کہ ایک تو قصور ہاٹ سپاٹ ہو گیا اس ایشو کے لیے, اور انفارچونیٹلی قصور میں جو واقعات ہوئے ہیں یہ ہم سب کے لیے جو ہے بہت تکلیف دہ ہیں. چاہے ہم حکومت میں ہیں, ہمارے اوپر ذمہ داری ہے, یا ہم ایک ماں باپ کی حیثیت سے سوچتے ہیں, تو ہم سب کے لیے بہت دکھ کی بات ہے. صبا صاحبہ میں آپ کو یہاں روکوں گی. ممتاز صاحب, قصور بار بار خبروں میں رونما آتا رہتا ہے, پچھلے سال بھی, اور آر پی او نے بھی آج ذکر کیا, کئی بچے جو ہیں لاپتہ ہوئے, ان کا ریپ ہوا, قتل ہوئے. اس سے پہلے 2015 کا بھی اسکینڈل بھی ہمارے سامنے ہے. بالکل. اچھا, اس میں دیکھیں تھوڑے سے فیکٹ اینڈ فگرز ذرا ہم دیکھتے ہیں تاکہ ہمیں ایک کلیئر پکچر سامنے آ جائے. اگر ہم 2015 کی بات کرتے ہیں تو 2015 میں جو قصور سکینڈل ہوا اس کو ملا کے 451 کیسز صرف قصور سے سامنے آیا, اور اس حساب سے قصور کی جو پاکستان کی جو ڈسٹرکٹ 45 بالکل 451 یعنی 451 کیسز قصور سے رپورٹ ہو گئے, اور اس حساب سے جو ڈسٹرکٹ رینکنگ 2 سال میں, ایک سال میں, صرف ایک سال میں, جی 2015 کی میں بات کر رہا ہوں, اور یہ جو ڈسٹرکٹ رینکنگ تھی اس میں پہلے نمبر پر آ گئی. اور اسی کے ساتھ 2016 میں یہ واقعات کم ہو کے 141 پہ آ گئے, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ جو ڈسٹرکٹ رینکنگ تھی قصور کی 10th پہ گئی. اور اس سال 2017 کے جو قصور میں پیش آنے والے واقعات کو اگر ہم دیکھیں تو یہ اب تک 129 کیسز ہیں, اور اس کی رینکنگ ابھی ہم نے نہیں دی ہے. اب دیکھیں اس کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک اوورال میں آپ کو خاکہ دے دوں. 2016 میں جیسے آج زینب کا واقعہ, مطلب یہ ایک دل دہلانے والا واقعہ ہے, مطلب پورے پاکستان میں اور اسپیشلی سوشل میڈیا میں جن لوگوں تک یہ خبر گئی, مطلب جو دل جو ہے خون کے آنسور ہو رہا ہے, اور واقعی ایسا واقعہ ہے. اگر اسی کے حوالے سے ہم 2016 کے واقعات کو دیکھیں تو 2016 میں 100 بچوں کو زینب کی طرح ایبڈکٹ کیا گیا یا ان کو مرڈر کیا گیا, گینگ ریپ کیا گیا, مطلب مینس کی آفٹر سیکچول اسالٹ 100 بچوں کو قتل کیا گیا. ہم بات کریں صرف قصور کی نہیں, میں اوورال بات کر رہا ہوں, ابھی قصور کی بھی اس حوالے سے بات ہوگی. اور 2017 کے صرف پہلے 6 مہینوں میں, صرف 6 منتھ جنوری ٹو جون تک 62 کیسز ایسے آئے جس میں زینب کی طرح بچے اور بچیوں کو اٹھایا گیا, ان کو سیکچولی اسالٹ کیا گیا اور ان کو مرڈر کر کے کسی ایسے جگہ میں پھینک دیا گیا. اب دیکھ سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان میں سے کتنے, اور ہم ظاہر ہے جو مقدمات چل رہے ہیں وہ مقدمات خاص طور پہ 2015 کا جو تھا وہ کہاں تک پہنچا؟ اب دیکھیں مین چیز یہ ہے, سب سے پہلے ہمارا جو تفتیشی نظام ہے جس پہ آج بھی سوال اٹھ رہے ہیں. اب قصور انسیڈنٹ اور زینب کی کیس, میں ان کو اس لیے ذرا کریڈٹ دوں گا کہ اس نے ذرا ہمارے اس کو ہم ایک انسانیت کو ایک اندر جو انسانیت ہوتی ہے اس کو ذرا جھنجھوڑا ہے کہ آپ کس طرح کی سوسائٹی میں, کس طرح کے ماحول میں آپ رہ رہے ہیں, آپ کے آس پاس کیا ہو رہا ہے. اس میں ایک بڑا اہم نقطہ جس کو بحیثیت قوم ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جیسے لاسٹ بھی کئی پروگرامز میں, ٹی وی پروگرامز میں نے بتایا ہے کہ ہم بحیثیت منحیث القوم, ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بہت جلدی گرم ہوتے ہیں اور بہت جلدی ٹھنڈے ہوتے ہیں. اب آپ زینب کا کیس لے لیں کہ کتنا ایک پاکستان میں ایک ہائپ کریٹ ہو گیا ہے, بہت زیادہ. میں اس کو ایک نیگیٹو سینس میں نہیں لے رہا ہوں, بہت ہی اچھی بات ہے, کیونکہ جب دباؤ پڑتا ہے تو شاید کسی کے سر پر جوں رینگے. اب اسی کے اندر ایک چیز دیکھیں, اب جیسے ہم نے رانا ثناء اللہ صاحب کی بات سنی, اب عہدوں سے نکالنا, نشان عبرت بنانا,
ٹھیک ہے، اس طرح کی چیزیں، اس طرح کے واقعات کے بعد ہم دیکھتے ہیں، لیکن اس میں سوال یہ ہے کہ کیا سسٹینیبل ایسی کوئی ایکشن لی جاتی ہے جس کے بعد فردر یہ واقعات نہ ہوں؟ جی میں آپ کو روکوں گی اس لیے کیونکہ صبا صاحبہ یہ سسٹینیبل ایکشن جو ہے یہ بہت ضروری ہے، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ آپ نے کہا کہ ایک چائلڈ پروٹیکشن کا بیورو وہاں قائم کیا گیا، کتنے والدین نے مدد لی، کتنے بچوں نے لی، کیا سسٹینیبل ہے کیا نہیں ہے؟ اس میں جن پیرنٹس کے ساتھ جن بچوں کے واقعات، تو ایک تو ان کے ساتھ رابطے میں اور تعاون میں ہے، اور اگر کسی پیرنٹس کو کسی جگہ تفتیش میں فورینزک لیب میں کوئی ڈیلے یا کوئی پرابلم آ رہی تھی تو اس کو ہم نے برج کا کردار ادا کرتے ہوئے پولیس کے اوپر بھی پریشرائز کیا ایک انڈیپینڈنٹ ادارے کی حیثیت سے اور چیف منسٹر کے بہاف پہ کہ ان چیزوں کو فوری طور کے اوپر جو ہے وہ انویسٹیگیشنز میں شامل کیا جائے۔ میں کیس ٹو کیس ہر کیس کے ساتھ پوری طرح اٹیچ رہی ہوں، کوشش کی ہے کہ ایک وہ کردار جو ماں کا ہوتا ہے اور ایک گورنمنٹ کے ذمہ دار عہدیدار کا ہوتا ہے وہ میں ادا کرتی رہوں۔ اس کے لیے وہاں کی لوکل این جی اوز اور باقی ڈفرینٹ این جی اوز جو بچوں پہ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ بھی ہم نے بات کی، ہم نے پرائیویٹ سکولز کے ساتھ اویئرنیس پروگرامز کیے، گورنمنٹ اسکولوں میں اویئرنیس کی تاکہ کسی جگہ خدا نہ خواستہ کوئی واقعہ ہو تو بچے اس سے اویئر ہوں کہ ہم نے جو اور جو بچے جو سروائیو کرتے ہیں صبا صاحبہ ان کے لیے کوئی نفسیاتی مدد جس ٹراما سے ہمارے سائیکالوجسٹ ہیں جی، ان کی ہم نے پوری طرح کاؤنسلنگ اور ایون جو 2015 میں جو بھی واقعات ہوئے اس میں بھی ہم نے سائیکولوجیکل اپنی ٹیمیں روانہ کی۔ اور کتنے بچوں کی ایسی کاؤنسلنگ ہوئی؟ بچوں کی میں نے جابس بھی کوشش کی، وہ بچے جو اس میں سے گزر کے آئے تھے 2015 کے واقعہ میں ان کو لوکل ایریاز میں ہم نے جاب پلیسمنٹس بھی کرائی۔ دیکھیں ہم حکومت کے لوگ جو ہیں اگر کام کر رہے ہیں تو یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم نے ان کو ہر اینڈ سے کوشش کی کہ ان کی عزت، ان کی ناموس، ان کے دکھ کو کم کرنے کے لیے ہم نے کوشش کی ہے، ایفرٹ کیا، مگر میں سمجھتی ہوں کہ زینب کا واقعہ نے مجھے خود رلا دیا ہے۔ میں خود انتہائی مطلب کہ ایک انسان کا دل ہوتا ہے، ایک ماں کا دل ہوتا ہے، میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں کس طرح اس واقعے کو یا پچھلے جو 11 واقعات میں کام کر رہی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں ہماری محنت جو ہے وہ صفر ہو گئی۔ اچھا آج کے حوالے سے بات کی جائے صبا صاحبہ، آپ کی ملاقات ہوئی ہے والدین سے، خاندان والوں سے؟ نہیں، میری ابھی ان کے والدین سے ملاقات نہیں ہوئی۔ میں نے رات ہی جب بچی کا پتہ چلا تو اس وقت ایک سیمینار میں ہم لوگ موجود تھے اور جب بچی کی باڈی ملی تو فوری طور پہ جو ہے وہاں ہنگامہ اور شدید احتجاج شہریان کے درمیان شروع ہو گیا۔ میں چاہتی تھی، اس کے والدین عمرے پہ تھے اور ان کے ماموں کے ساتھ میرا مستقل رابطہ تھا اور میں کوشش کر رہی تھی، میری آئی جی پنجاب سے بھی ٹیلی فونک بات ہوئی، وہ اسلام آباد سے، میں نے ان کو کہا کہ جی فوری طور پہ بچی کی کوشش کریں کہ ہمیں بچی مل جائے، مگر انفارچونیٹلی اس بچی کے جو ہے ہمیں یہ دکھ دیکھنا تھا ایک قوم کی حیثیت سے، مگر چیف منسٹر نے ذمہ داروں کو فوری طور پہ کارروائی کرتے ہوئے، میری ڈی پی او کے ساتھ مسلسل میں رابطے میں تھی، ڈپٹی کمشنر کے ساتھ میں رابطے میں تھی۔ معاف کیجیے کہ میں بات کاٹ رہی ہوں لیکن والد کا کہنا ہے کہ پولیس یا تو سست تھی یا نااہل تھی، اتنی جلدی کارروائی نہیں کی جتنی ہونی چاہیے تھی۔ اس واقعے کو آلموسٹ آپ کو جیسا کہ پتہ ہے کچھ دن ہو چکے ہیں بچی کو، زینب کو لاپتہ ہوئے ہوئے، اور اس کے والدین جو تھے وہ عمرہ پہ تھے، اور آپ یقین کریں کہ ماموں نے مجھے بتایا کہ ہم نے ان کے والدین کو بتایا تک نہیں کہ بچی لاپتہ ہے۔ ہم کوشش کریں، اور میں تڑپ رہی تھی اس وقت اور میں نے بھرپور کوشش کی کہ بچی کی بازیابی ہو، اور اس حوالے سے جیسا میں نے بتایا کہ میں نے آئی جی پنجاب کو بھی کانفیڈنس ملی اور کہا کہ مجھے پوری ہیلپ سپورٹ چاہیے، مجھے زینب ڈھونڈنی ہے۔ ہم کوشش پوری کر رہے تھے مگر انفارچونیٹلی وہ بچی ہمیں جو ہے اس تکلیف کی صورت میں ملی کہ ہم سب بہت اس معاملے میں دکھی ہیں، اور چیف منسٹر پنجاب نے میں آپ کو روکوں گی صبا صاحبہ، جی میں اس لیے کیونکہ جی آئی ٹی آج بنا دی ہے، جی آئی ٹی آج بنا دی ہے، اور اس میں ایڈیشنل آئی جی لیول کے آفیسر کو شامل کیا ہے، آئی ایس آئی ہے اس میں، اور باقی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں۔ ممتاز صاحب آخر میں بہت ضروری سوال ہے، بہت ضروری سوال ہے، ذمہ داری پھر ہم کس کی ہونی چاہیے؟ کیا کس کی؟ ریاست کی ہے، والدین کی ہے، خاندان کی ہے، پولیس کی ہے؟ دیکھیں اس میں سب سے بڑی اور سب سے اہم ذمہ داری ہے نا وہ
इंडिविजुअली सबको समझने की ज़रूरत है। इससे पहले मैं आपकी बात ज़रा एक और अहम इशू है। देखिए, ज़ैनब का वाक़या कसूर का पहला नहीं था। कसूर में इससे पहले 10 इस तरह के और वाक़यात हुए हैं, उनमें भी इसी तरह के उनको उठाया गया, उनको सेक्सुअल एब्यूज़ किया गया और उसके बाद मर्डर किया गया। हम हर केस को कहते हैं कि ये हमारी टेस्ट केस होगी, इसके बाद हम निशान इबरत बनाएंगे, लेकिन हम उस रिज़ल्ट तक नहीं पहुंचते और एकदम हम ठंडे होते हैं। इसके लिए देखिए, स्टेट के सारे जो इदारे हैं उनके साथ साथ जो हमारे प्राइवेट इदारे हैं और उसके साथ इंडिविजुअली हर एक को अपना फ़र्ज़ निभाना होगा। जब तक हम नहीं निभाएंगे, देखिए आपने कहा था कौन ज़िम्मेदार है, सबसे पहले पेरेंट्स सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदार हैं। पेरेंट्स अपने बच्चों की प्रोटेक्शन के लिए क्या करते हैं? क्या उनको जो गुड टच बैड टच, बाहर जाना है, किससे बात करनी है, किससे नहीं करनी है, ये बातें मैं हर प्रोग्राम में करता हूँ, उनको सिखाते हैं। उसके बाद स्कूल के टीचर्स को क्या ये तरबियत देते हैं बच्चों को कि आपने अपनी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए क्या करना है, स्कूल आते हुए आपने क्या करना है, अपनी कोलीग्स के साथ क्या करना है। ठीक है, बुलिंग बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ से ही स्पेशली इस तरह के वाक़यात का एक जो सेकंड जो मरकज़ होता है वो स्कूल, क्योंकि वहाँ से बच्चे एब्यूज़र भी बनते हैं और विक्टिम भी बनते हैं। इस पे बड़ी हमें वो करने की ज़रूरत है। उसके बाद देखिए हमारे पुलिस, एक जुमले में क्योंकि मेरे पास वक्त बहुत थोड़ा है, जल्दी जी। उसके बाद देखिए हमारे पुलिस का निज़ाम है, हमारे लायर्स हैं, हमारा अदालती निज़ाम है, ठीक है। उसके बाद हमारे जो सोसाइटी है, हमारा बहैसियत माशरा है, हर कोई जिम्मेदारी निभा नहीं रहा है। देखिए पिछले साल के अगर 4100 से ज़्यादा वाक़यात हमारे पास रिपोर्ट हुए हैं तो वजह क्या है? माशरे के हर जगह में फ्लाज हैं, हर जगह के फ्लास को वो करना है। हम अगर GITs बनाएंगे, हम अगर लोगों को उनके ओहदों से हटाएंगे, ठीक है, ये निज़ाम इसी तरह चलते रहेगा। हम गर्म होते हैं, ठंडे होते रहेंगे और ज़ैनब जैसे फूल हैं ना वो मुरझाएंगे और इसी तरह हम वाक़यात देखते रहेंगे। और जिस सोसाइटी में ना आज तो लेकिन क्योंकि वी आर नॉट एड्रेसिंग द रूट ऑफ द प्रॉब्लम, इसीलिए अफसोस के साथ कहना पड़ता है ये वाक़यात बार बार हो सकता है हम नज़र आते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया मुमताज़ साहब और सबा साहिबा, आप दोनों का वक्त देने का। अब लेते हैं छोटी सी ब्रेक। मैंने अपने इब्तदाइये में गलत नाम लिया था पार्टी का, मैं उसकी तस्हीह कर रही हूँ। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पार्टी का नाम है। और चकवाल के ज़िमनी इंतखाब में मुस्लिम लीग नून अपनी सीट बचाने में तो कामयाब हो गई, लेकिन इस इलेक्शन मुहिम के दौरान तमाम जमातों ने मजहबी कार्ड का सहारा भी लिया। मुहिम पे और इलेक्शन रिजल्ट पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कॉलम निगार और तज्ज़ियाकार ज़ैगम खान। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैगम साहब वक्त देने का। ज़ैगम साहब, सूबाई असम्बली का ज़िमनी इंतखाब फिर भी अहम? जी देखिए, इसलिए कि इंतखाब जो है वो हमारे कौमी इंतखाब के बहुत करीब आ रहा है। हो सकता है इसके बाद कोई और ज़िमनी इंतखाब ना हो, तो सब लोग इसको देख रहे थे कि इसका रिज़ल्ट क्या निकलता है। एक तो इसको बैरोमीटर के तौर पर देख रहे थे कि इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिस दबाव में है, नवाज़ शरीफ साहब जिस दबाव में हैं, उसका किस तरह से असर उनके फॉलोअर्स ने, उनके वोटर्स ने लिया। आपको पता है कि ये वो ज़िला है चकवाल जहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने पूरे ज़िले को स्वीप किया था और बहुत पॉपुलर है। तो ये हम सब लोग ये देखना चाह रहे थे कि अभी मुस्लिम लीग जिस दबाव में है उसका असर उनके वोटर्स पर क्या पड़ा। और इसमें मैं भी ये कह दूं कि वोट कितने मिले ये अहम था, क्योंकि ये तो हमें मालूम था कि जीत जाएंगे। बिल्कुल। और दूसरी बात अहम ये थी कि इस इलेक्शन के रिजल्ट का एक नफसियाती असर बाकी तमाम वोटर्स पर और जनरल इलेक्शन पे पड़ना लाजमी है। और पाकिस्तानी मुस्लिम लीग नवाज़ के वोटर के मोरल से भी इसका बहुत गहरा ताल्लुक है। अगरचे ज़ाहिर है उनका अपना हल्का था और आप ये समझ रही हैं कि जीत जाना था, लेकिन बहुत से लोग ये समझ रहे थे कि इतना आसान नहीं होगा मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए जीतना, क्योंकि PTI के पलड़े में पीपल्स पार्टी ने भी अपना वज़न डाला था, पाकिस्तान अवामी तहरीक ने भी डाला था, और ये एक तरह का 1-to-1 मुकाबला था। बड़ी जमातों में ये दो जमातें आमने सामने थी, इसके अलावा कोई जमात मौजूद नहीं थी। तो ये खासा ख़तरनाक हो सकता था, लेकिन नहीं हुआ। रिज़ल्ट ने दिखाया कि जो हमें सर्वे बता रहे थे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ अभी तक बहुत पॉपुलर है और उनकी मकबूलियत में कोई बहुत बड़ा शिगाफ नहीं आया। ये रिज़ल्ट हमें दिखाता है कि उन्होंने बहुत अच्छे मार्जिन से, 30,000 के मार्जिन से दोबारा इलेक्शन जीत लिया। बल्कि NA 120 का जो मार्जिन है उससे बेहतर मार्जिन, उससे भी बेहतर किया। ये तो एक तो ये बहुत अहम बात है। और आज वो ये कह सकते हैं कि जुडिशल ओवररीच और सिविल मिलिट्री तनाव के बावजूद उनकी मकबूलियत में फ़र्क नहीं आया। लेकिन NA
120 کے ساتھ ہمیں موازنہ کریں تو ایک اور بہت دلچسپ چیز نظر آتی ہے. دیکھیں NO 120 میں مسلم لیگ نواز کے جو ووٹر ہیں وہ ووٹس 12% کم ہوئے تھے. بالکل. اور 12% ہی ووٹ نئی مذہبی جماعتوں کو گئے تھے. تو اس کے نتیجے میں ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ ایک ٹرینڈ ایمرج ہو رہا ہے کہ مذہبی ووٹر جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر چلا گیا تھا گزشتہ 20 سال کے اندر، اب وہ مسلم لیگ نواز کو چھوڑ کر مذہبی جماعتوں کی طرف جا رہا ہے. اور ان کی ووٹیں ان کے ووٹ بھی کم ہوئے، اس نتیجہ یہ بھی تھا. اب اگر آپ دیکھیے کہ اگرچہ تحریک لبیک نے 16,000 سے زیادہ ووٹ لیے ہیں لیکن یہ ووٹ مسلم لیگ نواز سے نہیں آئے. مسلم لیگ نواز کی مقبولیت برقرار، ان کے ووٹ بڑھ گئے، لیکن پھر بھی تحریک لبیک نے 16,000 ووٹ لے لیے. تو جو یہ ہمارا مفروضہ تھا کہ تحریک لبیک کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان پنجاب میں مسلم لیگ نواز کو پہنچے گا، اب وہ ہمیں اس کو خود کو سوال کرنا پڑے گا. اچھا، تحریک لبیک کی بھی مقبولیت یعنی کہ اس میں اضافہ ہوا ہے، جو ابھی فیض آباد کا دھرنا، اس کے بعد اگر ان کو ووٹ زیادہ ملے ہیں 120 کے مقابلے میں. دیکھیے تحریک لبیک ایک ایسا فینامینن ہے، ایک ایسا عمل اور ایسی جماعت ہے جس کو ہمیں بہت توجہ سے دیکھنے کی ضرورت ہے. میری اپنی رائے یہ ہے کہ پاکستان میں جو سماجی تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ ہماری سیاست پر اثر انداز ہو رہی ہیں، اور خاص طور پر 2 جماعتیں ہماری اس سماجی تبدیلیوں کو اس کی عکاس ہیں. ایک تو پاکستان تحریک انصاف اور دوسری تحریک لبیک. پاکستان تحریک انصاف مڈل کلاس، خاص طور پہ پڑھی لکھی مڈل کلاس کی جو ناراضگی، جو اسپریشنز ہے، اس کو ریپرزینٹ کر رہی ہے. لیکن اب یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ ورکنگ کلاس کو اپنی طرف نہیں لا پائی. تو مذہبی ورکنگ کلاس اور ورکنگ کلاس پیپلز پارٹی کی طرف بھی نہیں ہے، ورکنگ کلاس جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف بھی. جی دیکھیے کتنی یہ ایک انفارچونیٹ بات ہے کہ ورکنگ کلاس کو، جس کو ایک اکنامک ایجنڈا پر، ان کی معاشی محرومیوں پر موبلائز ہونا چاہیے تھا، پیپلز پارٹی جیسی جماعت وہ نہیں کر پائی. اور مذہبی جماعت، مولوی خادم حسین جیسے مولوی یا علماء، ان کو مذہبی ایجنڈے پر اور بہت ہی ایک تنگ نظر مذہبی ایجنڈے پر، ایک انتہا پسندی پر مبنی ایجنڈے پر ان کو موبلائز کرنے میں کامیاب رہے ہیں. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تحریک لبیک کی شکل میں ایک نئی طرح کی مذہبی سیاست بھی ابھر رہی ہے اور ایک نئی طرح کی مذہبی انتہا پسندی بھی ابھر رہی ہے. اگر آپ نئی مذہبی سیاست کے حوالے سے دیکھیں تو مجھے لگتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی ان مذہبی جماعتوں کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے جن میں سے کچھ 100 سال سے موجود ہیں، 70 سال سے موجود ہیں. اگر آپ جماعت اسلامی کو دیکھیں تو 70 سال ہو گئے، جماعت علماء اسلام اس سے بھی پہلے سے، اور جمعیت علماء پاکستان جو بریلوی ووٹ بینک کو ریپرزینٹ کرتی تھی، جو بریلوی سینٹیمنٹ کو ریپرزینٹ کرتی تھی، اس کو بھی 70-80 سال ہو گئے. تو ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ اسٹیبلشڈ مذہبی جماعتیں ان کو چھوڑ کر ایک ایسی پاپولسٹ اور انتہا پسند مذہبی جماعت جو ساتھ ساتھ انتہا پسندی کو بھی ریفلیکٹ کرتی ہے، نہ صرف مذہبی جماعت ہے بلکہ ایک انتہا پسند اور وائلنٹ جماعت بھی ہے، تشدد بھی، اس کی طرف جا رہے ہیں جو نفرت کو بھی فروغ دیتی ہے. اور میرے خیال میں یہ جو نئی انتہا پسندی پاکستان میں تحریک لبیک کی صورت میں ابھر رہی ہے، یہ پرانی جو ابھی تک 20-30 سال میں ہم نے انتہا پسندی دیکھی ہے اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اس سے پہلے انتہا پسندی تھی یا انتہا پسند جماعتیں تھیں وہ ووٹرز کو اپنی طرف لانے میں کامیاب نہیں ہوتے تھے، ان کی عوام میں جڑیں نہیں تھیں. وہ چھوٹے چھوٹے گروہ تھے جن کے پاس طاقت آ گئی تھی، بندوق آ گئی تھی، نوجوان آ گئے تھے، اثر رسوخ آ گیا تھا، لیکن ان کے پاس سماج کے اندر، معاشرے کے اندر ان کی جڑیں نہیں. اور وہ جیسے اب اس الیکشن میں بھی دیکھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جیسی جماعت ہے اس کو بھی سپورٹ یا تعاون کرتے تھے انتخابات میں، اگرچہ ان کا کوئی امیدوار نہیں ہوتا تھا. بالکل، یعنی آپ ایک تو بات یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ ایک رائٹس جماعت سے، رائٹ سے سینٹر کی طرف آ گئی ہے. تو بہت سے لوگ جو پاکستان مسلم لیگ نواز کو سپورٹ کرتے تھے ایکسٹریم رائٹ پر ہونے کی وجہ سے وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں یا پھر وہ مذہبی جماعتوں کی طرف دوبارہ جا رہے ہیں. لیکن ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ جو نئی مذہبی جماعت اگر یہ انجینئرز کا کمال ہے تو اس سے لگتا نہیں کہ کچھ بہت فائدہ پہنچ رہا ہے. بہت بہت شکریہ زیغم صاحب، ہمیں وقت دینے کا. لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد ہم آپ کو دکھائیں گے ایک ویڈیو جس میں آپ سیکھ سکتے ہیں کہ اپنے بچوں کو محفوظ کیسے رکھا جا سکتا ہے، ان کو کیسی تربیت دی جا سکتی ہے.
खुश आमदीद। सहाफ़ियों के सख्त सवालात का सामना करना हर किसी के बस की बात नहीं, इसलिए अक्सर सियासी रहनुमा उनसे बचने के लिए टाल मटोल से काम लेते हैं। लेकिन थाईलैंड के वज़ीर आज़म के पास सहाफ़ियों के सवालात से बचने के लिए और भी अनोखे तरीके हैं। फौजी बगावत के नतीजे में हुकूमत में आने वाले थाईलैंड के वजीर आजम और साबिक आर्मी चीफ प्रायुत चन-ओ-चा को उनकी हुकूमत पर सवाल उठाने वाले सहाफ़ी सख्त चुभते हैं। इसलिए रिपोर्टर्स के सवालात से बचने के लिए वो कभी धमकी का इस्तेमाल करते हैं तो कभी उन्हें बिल्कुल ही नजरअंदाज कर देते हैं। और अब की बार तो उन्होंने एक अनोखा तरीका अपनाया। थाईलैंड में बच्चों के दिन के हवाले से मुनक्कदा एक तकरीब से खिताब करने के बाद जब सहाफ़ियों के सवालात की बारी आई तो उन्होंने गत्ते से बना अपना एक मुजस्मा लाकर खड़ा करवा दिया और सहाफ़ियों से कहा, ले जनाब, इस मुजस्मे से जितने चाहे सवालात करें। सहाफ़ियों को मुजस्मे से अपने सवालात के जवाबात तो नहीं मिले, लेकिन इसके साथ तस्वीर बनाने का मौका जरूर मिल गया। ये पहली बार नहीं कि वज़ीर आज़म प्रायुत चन ने सहाफ़ियों के साथ ऐसा सलूक किया हो। 2015 में उन्होंने सहाफ़ियों को धमकाया था कि उनके पास सहाफ़ियों को सजा देने का इख्तियार हासिल है। इस अनोखे हक को इस्तेमाल करते हुए एक बार उन्होंने रिपोर्टर पर केले का छिलका भी फेंक दिया था। न्यूज़ वाइज का वक्त अब खत्म हुआ है। उम्मीद करती हूँ प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। हमसे राब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल हाजिर है। जाने से पहले प्रोग्राम के आखिर में, जहाँ बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना रियासत की जिम्मेदारी है, वहाँ वालिदैन भी जिम्मेदार हैं। अपने बच्चों की हिफाजत के हवाले से देखिए ये वीडियो। खुदा हाफ़िज़। अंकल, ये मेरी अम्मी ने भेजा है। बेटा तुम अंदर आ जाओ। यहाँ तो कोई भी नहीं है, आप यहीं से ले लें। नहीं, अली बाबा गाड़ी चलाएंगे आप? जी जी ड्राइवर अंकल, थैंक यू। तो आओ मेरी गोद में आके बैठ के चलाओ। ये तो बहुत आसान है। मजा आ रहा है ना? मुझे नहीं गाड़ी चलाने, छोड़ो मुझे। क्या हुआ अली? मेरा बेटा क्यों परेशान है? अभी मुझे नहीं जाना ड्राइवर अंकल के साथ, वो मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। क्यों अली, क्या हुआ? अब वो मुझे अपनी गोद में बिठाकर छेड़ता है। अली, तुमने हमें ये बताकर बहुत अच्छा किया। मैं अभी जाकर उसकी खबर लेता हूँ। वो समझता क्या है अपने आप को।